अनमोल ने खोल दिया सिस्टम का पोल, काला चश्मा, फेस मास्क, मॉडल की तरह एंट्री। पीछे पीछे चलता पुलिस अफसर अदालत का रास्ता बताता रहा। मनचिया डीलर कोकेन क्वीन मैडम अनमोल पिंकी को प्रोटोकॉल में कराची की अदालत में पेश किया गया। अनमोल की पुरसकून और बेखौफ अंदाज में एंट्री ने सवालात उठा दिए। खवातीन को सड़कों पर घसीटने वाली पुलिस इतनी शफीक कैसे हो गई? अफसरों की मेहरबानी पर उंगलियां उठने लगी। जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी ने मुलजिमा अनमोल पिंकी को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। तफ्तीशी हुकाम ने बताया मुलजिमा से बरामद मनशियात की मालियत 15 लाख से जायद है। उसके कब्जे से 1240 ग्राम तैयार कोकेन, 300 ग्राम के 15 मनशियात के कैप्सूल जबकि एक 9mm पिस्टल बरामद की गई। पुलिस और हसास इदारे ने मुलजिमा को गुज़िश्ता रात कराची के इलाके गार्डन से गिरफ्तार किया गया था। कोकेन क्वीन को प्रोटोकॉल क्यों दिया? कराची पुलिस चीफ ने गार्डन पुलिस स्टेशन के 3 अफसरान को मुअत्तल कर दिया। SHO गार्डन हनीफ सयाल, इंस्पेक्टर जफर इकबाल और सब इंस्पेक्टर सईद अहमद शामिल। SSP साउथ इंक्वायरी अफसर मुकर्रर। 3 रोज में तहकीकात मुकम्मल करने की हिदायत। चीनी सदर के साथ ईरान जंग से मुतालिक तफसीली बात होगी। अमरीकी सदर की चीन रवानगी से पहले गुफ्तगू। ईरान के साथ अच्छी डील की ख्वाहिश का इजहार। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं ईरान के मामले पर चीन की मदद की ज़रूरत नहीं। ईरान को एटमी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल शानदार शख्सियात हैं। सालिसी के लिए पाकिस्तान की कोशिशें बेहतरीन हैं। अमरीकी सदर को ईरान के यूरेनियम अफजूदगी रोकने का यकीन। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वो मुज़ाकरात के दौरान ईरानी हुकाम के साथ बराह रास्त राबते में हैं। ईरान जौहरी हथियार बनाने की कोशिश से दस्तबरदार हो जाएगा। तेहरान से न्यूक्लियर डस्ट हासिल कर ली जाएगी। अमेरिका को मुआहिदे की जल्दी नहीं। अमेरिका ने नाकाबंदी कर रखी है जो ईरान को रकम हासिल करने नहीं देती। हमले की सूरत में यूरेनियम अफजूदगी 90% तक ले जाने का ऑप्शन। ईरान ने अमेरिका को खबरदार कर दिया। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रजाई कहते हैं पार्लियामेंट में मुमकिन ऑप्शन का जायजा लिया जाएगा। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाकर कालिबाफ का कहना है ईरानी अफवाज किसी भी जारहियत का जवाब देने के लिए तैयार है। हमारी तैयारी देखकर दुश्मन हैरान रह जाएगा। ईरान के साथ डील अमरीकी शराइत पर होगी। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ ने ऐवान नुमाइंदगान की कमेटी में कहा ज़रूरत पड़ने पर ईरान के खिलाफ कार्रवाई के लिए तैयार हैं। जंग बंदी ताहाल नाफिजुल अमल है। हम जंग जीत चुके हैं। ईरानियों को हमारी जीत का यकीन है, इसीलिए मुज़ाकरात पर आमादा हुए। पेंटागन के फाइनेंस चीफ जूल्स हर्सट ने कहा कि ईरान के खिलाफ जंग अब तक 29 अरब डॉलर्स का खर्चा हुआ। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी ऑपरेशन के अखराजात एक माह पहले बताई गई रकम से 4 अरब डॉलर जायद हैं। कमेटी में जंग मुखालिफ खातून का एहतजाज शोर शराबे पर बाहर निकाल दिया गया। पासदारान इनकलाब का अबनाए हरमुज की हुदूद में इजाफे का ऐलान। ईरानी बहरिया के सियासी मुअव्विन मोहम्मद अकबरजादा का कहना है कि अबनाए हरमुज एक बड़े ऑपरेशनल इलाके में तब्दील हो चुकी। अमेरिका इजराइल जंग के बाद इलाके को वुसअत दे दी गई। माजी में ये इलाका 20 से 30 मील का था जिसे बढ़ाकर अब 200 से 300 मील कर दिया गया। पासदारान इनकलाब ने अमरीकी और इजरायली खतरात का मुकाबला करने के लिए तेहरान में फौजी मशकें शुरू कर दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग ज़ी से राबता। हालिया इलाक़ाई पेशरफ्त और ख़ित्ते समेत दुनिया में पायदार अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। ईरान और अमरीका के दरमियान राबतों में सहूलतकारी की पाकिस्तान की जारी कोशिशों पर गुफ्तगू। चीनी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान के तामीरी सालिसी किरदार को सराहते हुए हिमायत का इयादा। दोनों रहनुमाओं का देरपा जंग बंदी बरकरार रखने और आबनाए हुर्मुज़ से मामूल की आमदोरफ्त यकीनी बनाने की अहमियत पर जोर। दोनों मुल्कों का बाहमी दिलचस्पी के तमाम अमूर पर करीबी राबता बरकरार रखने पर इत्तेफाक। इसहाक डार और ऑस्ट्रिया की वज़ीर ख़ारजा के दरमियान भी टेलीफोनिक राबिता। खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ऑस्ट्रियन वज़ीर ख़ारजा ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। इसहाक डार का ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात में सहूलतकारी जारी रखने के अज़्म का इयादा।
پاکستان نے نور خان ایئر بیس پر ایرانی طیاروں کی موجودگی سے متعلق رپورٹ مسترد کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے CBS کی رپورٹ کو گمراہ کن اور سنسنی خیز قرار دیا۔ کہا ایسی قیاس سرائیاں علاقائی امن و استحکام کی کوششوں کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش ہے۔ پاکستانی سرزمین پر ایرانی طیاروں کی موجودگی کا کسی فوجی مقصد یا تحفظ کے انتظام سے کوئی تعلق نہیں۔ ایرانی اور امریکی طیارے اسلام آباد مذاکرات کے دوران سفارتی عملے کی آمد و رفت کے لیے پاکستان آئے۔ مذاکرات کے اگلے ادوار کی توقع میں بعض طیارے اور عملہ عارضی طور پر پاکستان میں رکا۔ ایرانی وزیر خارجہ کے حالیہ دورہ اسلام آباد میں بھی یہی لاجسٹک انتظامات کیے گئے۔ پاکستان مذاکرات کے لیے غیر جانبدار اور ذمہ دار سہولت کار کا کردار ادا کر رہا ہے۔ تمام فریقین کے ساتھ مکمل شفافیت اور باقاعدہ رابطہ برقرار رکھا گیا ہے۔ پاکستان علاقائی اور عالمی امن اور استحکام کے لیے اپنی مخلصانہ کوششیں جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر آذربائیجان الہام علییف میں ٹیلی فونک رابطہ، نہایت گرم جوشی اور خیر سگالی پر مبنی گفتگو، باہمی تہنیتی پیغامات کا تبادلہ، دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات کی مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار، خطے کی صورتحال اور مشرق وسطیٰ میں جاری امن کی کوششوں پر تبادلہ خیال۔ صدر علییف نے ایران امریکہ جنگ بندی کے قیام میں پاکستان کی انتہائی کامیاب سفارتی کاوشوں کو سراہا، دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق۔ وزیر اعظم کا صدر علییف کو پاکستان کا سرکاری دورہ کرنے کی دعوت کا بھی اعادہ۔ لکی مروت کے علاقے سرائے نورنگ بازار پھاٹک میں دھماکہ، ہاسپٹل انتظامیہ کے مطابق 7 لاشیں لائی گئیں۔ دھماکے میں 15 سے زائد لوگ زخمی ہوئے۔ شہداء میں 2 ٹریفک پولیس اہلکار اور 5 راہگیر شامل۔ خارج نے دھماکے کے لیے موٹر سائیکل کا استعمال کیا۔ تفتیشی ٹیموں نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر لیے، تحقیقات جاری۔ شہید ٹریفک پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ پولیس لائنز میں سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے کی شہداء کو سلامی۔ وزیر اعظم کی دھماکے کی مذمت، ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ہدایت۔ کہا دہشت گردوں کو ملک کے امن کی راہ میں رکاوٹ بننے کی اجازت نہیں دیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی بھی دھماکے کی مذمت۔ کہا دہشت گردی کے فریب کا سر کچلنے کے لیے پوری قوم یکجان ہے۔ اٹک کی تحصیل جنگ میں خودکش بمبار کو روکنے والے شہری لیاقت خان شہید کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ سول اور عسکری حکام اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت، لیاقت خان کی نماز جنازہ پولیس لائنز میں ادا کی گئی۔ وزیر ریلویز حنیف عباسی بھی شریک ہوئے۔ بہادر شہری نے اپنی جان قربان کر کے مقامی آبادی کو بڑی تباہی سے بچایا۔ لیاقت خان نے خودکش بمبار کو روکا جس پر اس نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ وزیر اعظم کا لیاقت خان کو اپنی جان قربان کر کے مقامی آبادی کو بچانے پر خراج عقیدت۔ کہا شہید لیاقت کی لازوال قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جنگ کے شہری کی عظیم قربانی کو سلام۔ لیاقت خان شہید کو اعلیٰ ترین سول ایوارڈ کے لیے نامزد کرنے کا بھی اعلان کر دیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بارش کی نوید۔ NEOC کے مطابق پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں آئندہ 12 سے 24 گھنٹوں کے دوران بارش متوقع۔ اسلام آباد میں بھی بادل برسنے کی پیشگوئیات سے 16 مئی تک بالائی علاقوں میں سیلاب کا بھی خدشہ۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے پہاڑی ندی نالوں میں طغیانی کا امکان۔ لینڈ سلائیڈنگ کے خطرات بڑھ گئے۔ NDMA نے سیاحوں کو احتیاط کی ہدایت کر دی۔